हमारे यहाँ औरतें क्या कहती हैं, वो कहती है मैंने फलाने मौलाना साहब से सुना है औरत पर जरूरी नहीं सास को रोटी पका के दे, औरत पर जरूरी नहीं ससुर की खिदमत करे, कहां लिखा है बताएं। तो मैंने कहा चलो जो लिखा है उस पर ही अमल कर लो। ये लिखा है दीन में कि हुजूर ने फरमाया सिवाय खुदा के किसी को सजदा जायज होता तो मैं औरत को कहता खामद को कर। इतना बड़ा दर्जा दिया, चलो इसकी ड्यूटी कर लो। मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में हदीस है, एक खातून ने पूछा था या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम औरत के जिम्मे मर्द का हक क्या है? तो हुजूर ने फरमाया अगर मर्द की नाक से पीप निकले और औरत अपनी जुबान से साफ करे तो फिर भी खामन का हक अदा नहीं होता। तो चलो बीबी से कोई इस पर अमल कर ले। और अगर औरत कहती है मैंने अमल करना है तो फिर दीन ने उसे कहा वकरना फी बुयूतिकुन्ना, अपने घरों में ठहरी रहो, निकलो ही ना, बगैर मजबूरी के घर से निकलो ही ना, तो इस पर अमल करो। सिर्फ जो तुम्हारी मर्जी का है वो दीन है। बाज मजहबी लोग भी ये काम करते हैं, जो उनका मुखालिफ हो गया वो बेदीन हो गया। तो मैं अक्सर कहता हूं एक बंदा हलाल हराम की तमीज नहीं करता, पड़ोसियों को तंग करता है, दोस्त उससे बड़े परेशान है, नमाज के वो करीब नहीं जाता, रिश्वतखोरी, चोर बाजारी, माज़अल्लाह सारी बातें उसके अंदर पाई जाती हैं। लेकिन अब उसने करनी है दूसरी शादी। अब उसे याद आ गया कि दीन में 4 शादियां जायज है, बाकी उसे कभी दीन याद नहीं आया। अब उसका इरादा बना दूसरी शादी करने का। अब वो बड़ी ढटाई से सीना तान के कर, ओ भाई 4 शादियां जायज है दीन में, और खुदा के बंदे और भी बड़ा कुछ जायज है, और भी दीन ने बड़ी पाबंदियां लगाई हैं। अफतुमिनूना बिबाद अल किताब व तकफुरूना बिबाद, बाज दीन की चीजों पर अमल करते हो, बाज से कुफर करते हो, ये क्या बात हुई? आप दीन को इस्तेमाल तो ना करें, दीन को रहबर बनाएं, अपने मकासद हासिल करने की सीढ़ी न बनाएं। इतना जुल्म न करें अपने ऊपर कि आपने दीन को उसूल मकसद की सीढ़ी बना लिया, दीन को आपने बुनियाद बना के जाती कद ऊंचे करने शुरू कर दिए। एक बड़ी नाजुक बात आपसे करनी है, दुनियावी इख्तलाफ को दीन तक न लेके आए। किसी बंदे से आपका दुनियावी इख्तलाफ है, उसे दीनी इख्तलाफ न बनाए। आपका उससे जाती झगड़ा है तो उसे यजीद न कहें, उसे माज़अल्लाह फिरौन न कहें, उसे आप अबू जाल न कहें। आपका जाती झगड़ा है, आपको जात तक रखें। आपका लड़ाई जात की थी, आपने उसे काफिर कर दिया, जिंदगी कर दिया, माज़अल्लाह जाने कब मार दे कोई मुझे काफिर करके शहर का शहर मुसलमान बना बैठा है। आप जातियात के मामलात में दीन न लाएं। और फिर ऐसे लोग जिन बेचारों का दीन से दूर दूर तक ताल्लुक ही कोई नहीं, वो दीनदारों के लिए फतवे जारी करते हैं कि ये बंदा ठीक नहीं, ये बंदा सही नहीं, ये बंदा गलत है, ये बंदा ठीक है। आप अपनी हैसियत तो वाज़ेह करें, आप क्या हैं, क्या अथॉरिटी रखते हैं आप, क्या आपकी हैसियत है कि आप फलां आदमी पर कलाम करें? हो जाती है, राय का इख्तलाफ हो जाता है। मैंने कहा है कि जहां जिंदा लोग रहते हो वहां इख्तलाफ भी। मैं कहता हूं दीन को इस्तेमाल करते हैं, ये काम न करें, न करें। दीन हमारे बचाव का जरिया है। जिस चीज ने हमें बचाना है अगर उसी को हम इस्तेमाल करके माज़अल्लाह अपनी दुनिया सीधी करने लग गए तो किस दामन में जाके पनाह लेंगे। एक पहलू और भी है, अगर किसी जगह आपका किसी बंदे से राय का इख्तलाफ हो जाए ना, उसको फितना ना बनाए। हो गया राय का इख्तलाफ हो गया, हमने देखा है दोस्तों में, पीर भाइयों में, अहबाब में, जहां इकट्ठे रहते हैं वहां राय का इख्तलाफ हो जाता है। लेकिन ऐसा ना हो कि आपके राय का इख्तलाफ दीनी नुकसान करे, मिल्ली नुकसान करे, तंजीमी नुकसान करे, आप खराबी पैदा कर दें, आप इदारे तबाह कर दें। ठीक है राय का इख्तलाफ हो गया, लेकिन जिस तरफ ज्यादा लोग हैं और साहिबुर राय हैं, अच्छे लोग हैं, आप अपनी राय देने के बावजूद भी आप कहें ठीक है अगर ज्यादा लोग उधर हैं तो मैं अपनी बात छोड़ता हूं, कह ले, कुछ भी नहीं होता, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं कह चुका हूं कि उसूल में, अकीदे में इख्तलाफ हो तो जरूर डटें, लेकिन अगर कहीं गुंजाइश हो दीनी तंजीमी फलाई मामलात में तो खुदारा इदारे ना तोड़ दें, दीन का नुकसान ना कर दें। आप कबूल कर लें अगर सामने वाले की राय आपसे मुख्तलिफ है, अगर ये दिल बड़े हो जाए तो यकीन करें ये रसूलुल्लाह की उम्मत है। बस आपसे अर्ज करूंगा उम्मत बन के जीना सीखें, गिरोहों में बट जाना, तकसीम हो जाना, उम्मत बन के जीना सीखें, प्यार करें। कुछ जरूरी है कि सारी दुनिया हमारे मुताबिक ही चले, कोई अर्ज नहीं, कोई हमारी अकल खोल ले, कोई बंदा अपनी मर्जी भी करे फिर भी हमने प्यार ही करना है, फिर भी हमने मोहब्बत ही करनी है। महबूब की तरफ से फूल आ जाए तो फिर भी प्यार ही है, रोड़ा आ जाए तो फिर भी
प्यारी है ये जख्म है तौबा का, ये सबको नहीं मिलता, कोशिश न करे कोई इस जख्म को सीने की। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, लोगों में सबसे बुरा वो शख्स है जिसकी बदकलामी से बचने हुए लोग उससे मेल जोल खत्म कर दें। माना क्या है बात का? माना ये है कि वो जो है वो तो है, लेकिन हमने जो किया है हमने तो अपने अखलाक के मुताबिक किया है ना। अब किसी को देखते हुए हम अपना अंदाज बदल जाए, एक बंदा ठीक नहीं तो हम उस रंग में हो जाए जिस तरह का वो है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह वुजू कर रहे थे तो बिच्छू देखा गिरने लगा है दरिया में, तो आपने उसे उठाया बिच्छू को, तो उसने डंग मारा, फिर आपने उसको रखा बाहर तो वो फिर नीचे गिरने लगा, भीग गया था, फिर निकाला, फिर वो गिरा, 7 दफा निकाला उसने, 7 डंग मारे, सारा जख्मी हो गया। देखने वाले ने कहा हुजूर दफा भी करें, आप उठाते हैं वो डंग मारता है। आप फरमाने लगे वो बुरी आदत पर डट गया है, मैं अच्छी आदत कैसे छोड़ दूं? वो बुरी आदत पर डट गया, डंग नहीं छोड़ रहा, तो मेरी आदत बचाने की है, मैं अच्छी छोड़ दूं? हमने ये किया कि लोगों की बुरी आदतों को बदलने की बजाय हमने भी उस तरह का होना शुरू कर दिया। ये अंदाज ठीक नहीं है। हम अपना रवैया नहीं बदल सकते, कोई कैसा भी हो। और आप याद रखें, आप नेकी में इस्तिकामत इख्तियार कर जाए, अल्लाह तौफीक देगा, कई बंदे आपको देख के नेकी की तरफ लौट आएंगे। लेकिन हम जमाने के मुताबिक अपने आप को ले जाते हैं, ये बात ठीक नहीं होती। कुरान पाक ने ना अहले यहूद की एक आदत बयान की। वो पता क्या करते थे, उनको 2 हुक्म दिए जाते थे ना अल्लाह की तरफ से, तो जो उनकी मर्जी का होता था उसे मान लेते थे, और जो मर्जी का नहीं होता था उसे छोड़ देते थे। अल्लाह ताला ने ना यहूदियों की इस आदत को कुरान पाक में बयान किया, फरमाया अफतुमिनूना बिबादिल किताब व तकफुरूना बिबाद, तुम किताब के बाज हिस्से पर ईमान लाते हो और बाज से कुफर करते हो। आज ना बदकिस्मती से खुदा हमें माफ करे, माज़अल्लाह, मुसलमानों में भी ये आदत आ गई है कि अगर उनकी मर्जी की बात हो तो मजहब इस्तेमाल कर लिया, और अगर मर्जी की नहीं तो फिर उन्होंने कभी मजहब की बात नहीं की। हमारे एंकर फटाफट करेंगे, ओ जनाब ये बात, इसका भी तो इस्लाम हुक्म देता है। इस्लाम इसके अलावा भी कई चीजों का हुक्म देता है, आप उसकी तरफ भी जनाब थोड़ी तवज्जो करें, कुल दीन बयान करें। याद रखें कि जो जिंदों का मुआशरा होता है ना, वहां राय का इख्तलाफ भी होता है। कब्रिस्तान में इख्तलाफ नहीं होते, क्योंकि ना कोई बोल रहा है ना कोई बहस कर रहा है, लेकिन जहां लोग देखते हैं, जहां लोग कान रखते हैं, जहां जुबान रखते हैं, वहां पर लोग राय भी रखते हैं, और राय का इख्तलाफ भी वहां हो जाता है। हम ये करते हैं कि फुरूई मसाइल में जहां दीन गुंजाइश देता है, वहां भी किसी मुखालिफ की राय सुनने को तैयार नहीं होते। हालांकि हमारे बुजुर्गों के यहाँ अकायद तो मुसल्लमा रहे अल्लाह की ज़ात के बारे में, रसूलुल्लाह की अज़मत के बारे में सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वहाँ तो उसूल में तो अकायद में तो वो लोग बड़े पुख्ता रहे, लेकिन जहाँ फुरूई मामलात हुए कि हमने आमीन कहना है नहीं कहना है, हमने रफुल यदैन करना है नहीं करना है, जहाँ फुरू की बात आई वहाँ हमारे आइमा में इख्तलाफ राय हुआ। इमाम शाफी का इमाम मालिक से, इमाम अहमद बिन हम्बल का इमाम आज़म से, लेकिन हम सिर्फ इमाम आज़म के मुक़ल्लिद हैं, इसके बावजूद कहते हैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, इसके बावजूद कहते हैं इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह। और हर जगह इस खूबसूरती के साथ इन बुजुर्गों के नाम लिए जाते हैं, तारीफ की जाती है, इनकी जो खैर की बातें हैं वो बयान की जाती हैं, इनकी जिंदगी से, इनके अहवाल से, अकवाल से जो फैज़ हमें मिलता है वो हासिल किया जाता है। लेकिन नस्ल नौ में हम ये देखते हैं कि राय के इख्तलाफ की गुंजाइश ही बाकी नहीं रही। किसी बंदे ने किसी शख्स से कुछ थोड़ा बहुत अगर कहीं इख्तलाफ कर लिया तो मुखालफत बन जाती है। वो कहता है कि जो मैं समझता हूं, जो मैं जानता हूं, जो मेरी जमात ने फैसला किया है, जो मेरे गिरोह का कहना है 100% वही आपके। हालांकि ये ठीक नहीं। आप अगर सुनने की ताकत रखते हैं तो फिर किसी और को भी सुने, अगर आप बोलने की ताकत रखते हैं तो फिर आप राय का इजहार भी करें, और इससे ज्यादा परेशान ना हो। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा ग्रुप है
جو دین پر عمل نہ کرنے کا یہ بہانہ بناتا ہے کہ مولوی لڑتے بڑا ہیں تو کس دین پہ عمل کریں، تو میں اکثر ان سے کہتا ہوں کس مولوی نے کہا کہ فجر کے فرض 3 ہیں یا 4 ہیں؟ کہا کبھی کسی نے؟ کتنے ہیں؟ سارے کتنے بتاتے ہیں؟ تو پڑھتے کیوں نہیں؟ کام تو یہ ہے کہ پڑھیں۔ ظہر کے کتنے فرض ہیں؟ 4۔ سارے کتنے بتاتے ہیں؟ 4۔ تو کام تو اس سے ہے کہ پڑھیں۔ کسی مولوی نے معاذ اللہ کبھی کہا ہو جھوٹ بولو، فراڈ کرو، جوا کھیلو، شراب پیو، سود کھاؤ، معاذ اللہ کہا ہے کبھی کسی نے؟ تو پھر ان کاموں سے بچنا چاہیے نا۔ سب مولوی کہتے ہیں نا والدین کی فرما برداری کرو، پڑوسیوں کا حق ادا کرو، جائز کمائی کھاؤ، تو اس پہ عمل کرو۔ ہم تو بہانے بازی کر رہے ہیں، بہانہ بنا کے جان چھڑا رہے ہیں۔ اور بھائی مسلمات میں کب کسی بندے نے خود آئے اس سے اختلاف والی دی ہے؟ صرف یہ کہ عمل نہیں کرنا چاہ رہے۔ رائے کا اختلاف ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہے کہ ساری باتیں آپ میں حق ہیں، آپ کے سامنے والے میں بھی کچھ چیز ٹھیک ہو سکتی ہے، اور جس میں جو چیز ٹھیک ہو۔ ہمارا یہ حال ہو گیا کہ ہماری چونکہ مخالفت ہوتی ہے تو ہم کسی کی کسی خوبی کو بھی قبول نہیں کرتے۔ مجھے کسی نے آ کے بتا دیا فلانا بندہ تیرا مخالف ہے تو میں سمجھتا ہوں وہ کبھی دوست بن ہی نہیں سکتا، یہ بات درست نہیں۔ آپ تھوڑا غور کریں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لونڈی نے کلمہ پڑھا ہے، جناب عمر نے بڑا مارا ہے۔ حضرت عمر کے ہاتھ میں تلوار ہے، وہ مکے میں گھوم رہے ہیں کہ معاذ اللہ حضور کو شہید کروں گا، تو یہ ساری خبر حضور کو بھی تو ہے نا، کہ اتنی سخت دشمنی کر رہے ہیں حضرت عمر، یہ حضور کو خبر ہے۔ لیکن رسول پاک علیہ السلام ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے ہیں، اے اللہ عمر کو اسلام کی توفیق عطا فرما دے، کیونکہ عمر رسول پسند ہے، عمر دلیر ہے، عمر عادل ہے۔ یہ بندہ اگرچہ آج دشمنی پہ کھڑا ہے لیکن اس کے اندر جو خوبیاں ہیں اس کا انکار کیا جا سکتا نہیں۔ تو حضور نے دعا فرمائی تو رب نے دعا قبول بھی فرمائی۔ پھر حضرت عمر کی بات، حضرت عمر فاروق گھر سے تو تلوار لے کے نکلے تھے، انہوں نے بڑے بڑے چونکوں میں اعلان کیے تھے کہ میں معاذ اللہ حضور کو شہید کروں گا، لیکن جب حق ان کے پاس آ گیا نا، انہوں نے اپنی بہن سے قرآن سن لیا، پھر انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اتنا بڑا سردار ہوں اور فلانے چوک میں میں کہہ کے بھی آیا ہوں میں شہید کرنے جا رہا ہوں تو اب لوگ مجھے کیا کہیں گے، یہ نہیں کہا انہوں نے۔ وہ حق پرست تھے، انہیں سمجھ آ گئی کہ اب میرا ضمیر جاگا ہے تو میں نے یہ نہیں کرنا کہ اب لوگ کیا کہیں گے، لوگ جو کہتے ہیں کہتے رہیں، میں نے وہ قبول کرنا ہے جس کو میرا دل، میرا روح اور میری ضمیر قبول کر گیا ہے۔ اب میں کلمہ پڑھوں گا رسول کریم علیہ السلام کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے مخالف میں کوئی خوبی ہوگی تو آپ تسلیم ہی نہیں کریں گے۔ ہمیں حکم ہے کہ یہودیوں سے دوستی نہیں کرنی، ان کے ساتھ قربت کا تعلق نہیں بنانا، ان کی جو رسوائی قرآن پاک نے بیان کی اور ان کی جتنی چیزیں قرآن نے جس انداز میں ڈسکس کی اور کس نہج پر ان کی خرابیاں اور شرارتیں چلی گئی قرآن نے بیان کیا، لیکن سیرت کا ایک انوکھا انداز بھی ہے بات سمجھانے کا، وہ بھی آپ سمجھیں، وہ بھی آپ سمجھیں۔ ہمیں ان سے لیک سلیک بڑھانے کو نہیں کہا گیا، ان کی اس غلط کاریوں کی بنیاد پر ہمیں ان کے حق میں دل نرم کرنے کو نہیں کہا گیا۔ لیکن آپ یہ غور کریں کہ حضور سید عالم علیہ السلام جب مدینہ طیبہ آئے تو دیکھا کہ یہودی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ حضور نے پوچھا تم 10 کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ کہنے لگے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون سے نجات دی تھی قوم کو، اور حضرت موسیٰ کلیم کو اللہ تعالیٰ نے عظمت عطا کی تھی، تو لہٰذا ہم اس شکرانے میں کہ فرعون بدبخت سے ہماری جان چھوٹ گئی ہم روزہ رکھتے ہیں۔ حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا ہمارا زیادہ حق ہے حضرت موسیٰ سے پیار کرنے کا، ہمارا حق زیادہ ہے، لہٰذا آج کے بعد مسلمان بھی روزہ رکھا کریں گے۔ اب اگر کوئی بندہ کام ٹھیک کر رہا ہے، محبوب بہت ساری چیزیں قبول کر لیتے، وہ الگ بات ہے کہ اللہ کی طرف سے وحی آ گئی اور حضور نے اس بات کو جو حکم آیا اس کے مطابق کر لیا۔ لیکن اگر کوئی بات کہیں صحیح ہو رہی ہے تو آپ مخالفت برائے مخالفت ہو، یہ حضور کی سیرت نے پیغام دیا۔ اگرچہ آج ہمیں ان کے ہاتھ میں نرم رویہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے، ان کی خیر کی چیزوں پر بھی دوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اب وہ خیر کاری نہیں رہے، اب وہ دور نکل گئے ہیں، کفر میں آگے بڑھ گئے۔ لیکن اگر کسی جگہ کوئی چیز ٹھیک موجود ہے، مجھے بتائیں آج یہ رویہ مسلمانوں کا ہے؟ کوئی سیاسی جماعت اٹھ کے کہتی ہو کہ فلانی جماعت میں یہ بات صحیح پائی جاتی ہے، کوئی ایک دینی مذہبی فلائی ویلفیئر
کوئی بھی جماعت کوئی کام کرنے والی ہو اور وہ اٹھ کے کہتی ہو کہ فلانی جماعت کے اندر وہ چیز ٹھیک ہے ہم سے، کوئی کہہ سکتا ہے؟ اتنی ضرورت ہی نہیں، اتنی طاقت ہی نہیں، ہم اتنا بڑا حوصلہ ہی نہیں رکھتے۔ قبول کریں اگر کہیں کوئی خوبی ہے تو اس خوبی کو، ایک بات تو یہ اچھی طرح ذہن میں بیٹھائیں۔ دوسری بات، ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم خیر کی بات قبول کرنے کو تیار، اور دوسرا پہلو یہ ہوتا ہے کہ ہم نہ، اگر ہمیں پتہ چل گیا نا سامنے والے کا رویہ صحیح نہیں، ہم اپنا بھی خراب کر لیتے ہیں۔ یہ اس سے بڑی غلط حرکت ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں، یہ سنن ترمذی شریف میں حدیث موجود ہے، فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک شخص کے بارے میں فرمایا، وہ شخص سہارا تھا، حضور نے فرمایا یہ اپنے قبیلے کا برا آدمی ہے۔ کسی کے شر سے لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے کہ لوگ اس کے شر سے بچ جائیں، کسی کی خرابی بیان کرنا درست ہوتا ہے اگر کسی کو اس شر سے اندیشہ ہو۔ محبوب پاک علیہ السلام نے فرمایا یہ اپنے قبیلے کا برا آدمی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں نبی پاک علیہ السلام نے اس کے بارے میں یہ بتا دیا، تنبیہ کر دی، پھر وہ شخص آیا، اور جب وہ آیا نا تو نبی کریم علیہ السلام بڑی خندہ پیشانی سے ملے، حضور نے اسے پیار دیا، جو مہمان نوازی تھی وہ حضور نے کی، وہ شخص چلا گیا۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ آپ نے تو کہا تھا کہ بڑا برا آدمی ہے، یہ کیا بات ہوئی؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ، لوگوں میں سب سے برا وہ شخص ہے جس کی بد کلامی سے بچنے ہوئے لوگ اس سے میل جول ختم کر دیں۔ معنی کیا ہے بات کا؟ معنی یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ تو ہے، لیکن ہم نے جو کیا ہے ہم نے تو اپنے اخلاق کے مطابق کیا ہے نا۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔